इस मामले के अंदर सियासत है, मजहबी इमोशनलिज्म है और प्रोफेशनल जालसी भी है। कहाँ से ये शुरू हुआ, क्यों इतना जो है ये बढ़ चढ़ गया। हमारे यहाँ नॉर्मली जो तफरीक है या जिसको हम फिरका बंदी भी कहते हैं, उसके अंदर हम लोग इतने ज्यादा बढ़ चुके हैं कि हर चीज जो है हम किसी डब्बे में रख के फिट करके देखते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो बात उन्होंने की उसका ताल्लुक बनी इसराइल से है। बनी इसराइल में जो प्रॉफिट्स हैं उनकी हैसियत क्या है। गुस्ताख रसूल, काफिर, फासिक, मुर्तद, गुमराह, ये जो टैग्स लगा रहे हैं ये लोग क्यों इतना सेंसिटिव हो गए हैं कि कुछ बस एक धागा भी मिल जाए तो पकड़ के जो है पूरा उसको खींचने की ताक में। क्योंकि अगर मुझे नफरत नहीं होगी तो मैं अपना बेचूंगा कैसे। हर तरह की दुकानें, हर तरह के हर उसके नाम पे ऊपर दुकान चल रही है, सबकी दुकानें चल रही हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अगर कोई कुछ नुक्स जो है निकाले या कोई नुक्स की बात करे, चाहे गलती से ही क्यों ना हो, क्या वो गुस्ताखी के जुमरे में आएगी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में या जात में जैसे ये बात है। और अगर हम देखते हैं आज से कुछ महीने पहले जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने बात कही थी, 1000 साल की तो हमारी हिस्ट्री है, हम अल्लाह के ऊपर बहस कर रहे हैं, अल्लाह के सिफात के ऊपर अकायद है ना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज साथियों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और मैं आपका वेलकम करता हूँ हमारी आज की इस पॉडकास्ट में। जैसा कि रिसेंट हमने देखा कि उस्ताद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की जो है गिरफ्तारी हुई है और बहुत वायरल जो है उनकी अरेस्ट प्लस उनका वीडियो क्लिप बहुत वायरल जा रहा है और लोगों के काफ़ी अलग अलग रिएक्शंस जो है उस पर आ रहे हैं। जो बिल्कुल थोड़े से नर्म मिजाज के हैं वो लोग तो बिल्कुल अवॉइड कर रहे हैं, जो एग्रेसिव है वो तो एग्रेसिवली जो है उनके अगेंस्ट में वीडियोस जो है बना रहे हैं और जो न्यूट्रल हैं वो कुछ समझदारी की जो है बात कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा ब्रेक डाउन करें कि मामला क्या है, कैसा जो है इसके ऊपर रेस्पॉन्स आया, कैसा आना चाहिए था और स्पीकर को किन किन बातों की एहतियात करनी चाहिए थी। मेरे साथ हैं मेरे गेस्ट हारून सिद्दीकी साहब जो इंशाल्लाह इस पर बड़ी तफसीली जो है गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह हारून भाई। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमाद भाई जज़ाकल्लाह खैर, आपने इंट्रोडक्शन दिया। मामला गंभीर है और डेफिनेटली मामला थोड़ा सा उलझा हुआ है। एब्सोल्युटली इस मामले के अंदर सियासत है, डेफिनेटली इस मामले के अंदर मजहबी इमोशनलिज्म है, 2-3 चीजें इन्वॉल्व हैं और प्रोफेशनल जालसी भी है किसी हद तक। इन सारी चीजों को देखना पड़ेगा इमाद भाई। तो आप सवाल करिए, इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से हम बात करते हैं उस पर। बिस्मिल्लाह जी रहमान बिल्कुल। और भाई मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये रहेगा कि थोड़ा सा आप ब्रेक डाउन करिए इस चीज़ को, हम सबको बताइए सिंपल वर्ड्स में, क्योंकि हमारे व्यूवर्स भी ऐसे हैं कि माशाल्लाह से यंगस्टर्स हैं जो क्यूरियस होते हैं जानने के लिए कि चीज़ें क्या चल रही है। तो मैं चाहता हूं कि आप थोड़ा ब्रेक डाउन करिए कि मामला क्या है, कहाँ से ये शुरू हुआ, क्यों इतना जो है ये बढ़ चढ़ गया। तो थोड़ा इसको जो है आप खोलिएगा पहले। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इमाद भाई, उस्ताद इंजीनियर अली मिर्ज़ा को आप सब लोग जानते हैं, उनकी मुझे तारुफ कराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहली बात यह है कि उन्होंने मुख्तलिफ अपने इंटरव्यूज़ वो देते रहते हैं और वो बड़े ही जारहाना अंदाज में जो उनके ख्यालात हैं, आरा हैं, उनका इजहार करते रहते हैं। उसमें वो किसी हद तक कभी कभी बेतकल्लुफ़ से इस हद तक आगे चले जाते हैं कि शायद सामने वाले को तकलीफ भी होने लगती हो। तो ये एक अहम पहलू है। तो इस दफ़ा भी किसी इंटरव्यू में उनसे कुछ सवाल किया गया और उस सवाल के जवाब में जो बात उन्होंने कही, वो बात को समझने वाले और सुनने वाले लोगों में फर्क तकसीम हो गए। और आप ये समझ लीजिए कि उस बात में किसी हद तक एक गुंजाइश भी थी कि उस बात के ऊपर थोड़ा सा एतराज किया जाए। तो हम उस बात की तरफ भी आएंगे डेफिनेटली कि वो क्या बात थी एग्जैक्टली और क्या हुआ। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि थोड़ा सा अपने सामीन को, अपने दोस्तों को, भाइयों बहनों को ये बताऊं कि हमारे यहाँ नॉर्मली जो तफरीक है, मजहबी तफरीक, उस तफरीक में या जिसको हम फिरका बंदी भी कहते हैं, सेक्टेरियनिज्म, उसके अंदर हम लोग इतने ज्यादा बढ़ चुके हैं कि हर चीज जो है हम किसी डब्बे में रख के फिट करके देखते हैं, उसको किसी एक लेंस से देखते हैं। और अगर आप मेरे फिरके से, मेरे हलके से, मेरे बुदबाश से नहीं है तो मैं आपको, भले आप वही बात कर रहे हो जो बात मैं कर रहा हूं, लेकिन मैं आपको उस नजर से नहीं देखूंगा। अगर आप भी कह रहे हो कि हारून भाई आपने जो है वो नीला कलर पहना हुआ और मैं भी कह रहा हूँ नीला पहना हुआ है, लेकिन अगर आपका ताल्लुक मेरे उस फिरके से नहीं है, उस मेरे स्कूल ऑफ थॉट से नहीं है, मेरे उस ग्रोह से नहीं है, मेरे उस मोहल्ले से नहीं है, मेरे उस मस्जिद से नहीं है, मैं आपको फिर भी शक की निगाह से देखूंगा कि ये ब्लू कलर ये कह रहा है तो ये मुझे किधर लेके जा रहा है। हालांकि हम दोनों एक ही बात कर रहे होंगे, लेकिन चूंकि आपका ताल्लुक दूसरे फिरके से है तो मैं उस बात में शक करूंगा, देखूंगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको समझना चाहिए। दूसरी बात ये है कि उन्होंने जो बात की, मैं उसको थोड़ा सा ऐसे बात करता हूँ। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में
جو बात उन्होंने की जिस सवाल के जवाब में, उसका ताल्लुक बनी इसराइल से है कि बनी इसराइल में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या हैसियत है, या हमें छोड़ के एज ए मुसलमान बाकी के लोग उनको किस हैसियत से देखते हैं या किस नज़र से देखते हैं। ठीक है, ये एक तदरीसी सवाल है, एकेडमिक क्वेश्चन है। ठीक है, और इसका एकेडमिक जवाब होना चाहिए। इसका जवाब वो लठ मार मौला जट नहीं हो सकता। जो मौला न मारे तो मौला नहीं मरदा। इंजीनियर अली मिर्जा जो हैं वो मौला जट, हमारे दीनी मौला जट भाई, उन्होंने वो ये वाला जो मौला जट का डायलॉग है, तो जो मौला न मारे तो मौला नहीं मरदा वाला, ये हो गया काम उनके साथ। अब समझ रहे हैं? तो अब ये जो क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन के बड़े डिफरेंट पहलू हैं इमाद भाई, और मैं चाहूंगा कि हम एक एक करके उन पे बात करें। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि बनी इसराइल में जो प्रॉफिट्स हैं उनकी हैसियत क्या है। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद जो है उनकी औलाद में से वक्तन फवक्तन प्रॉफिट दर प्रॉफिट इसहाक, याकूब, यूसुफ और लगातार प्रॉफिट ऑल द वे टू ईसा अलैहिस्सलाम। मोटा मोटा बताता हूं मैं आपको कि जो यहूद हैं वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कैसे देखते। अब यहूदी भी एक मसीह का इंतजार कर रहे हैं। मसीह कौन? जो मसाया, जो आएगा, उनके प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा, उनकी पंचायतें दूर कर देगा, उनकी मुश्किल परेशानी से निकाल लेगा, उनके लिए मर्सी है, उनके लिए रहमत है, उनके लिए ब्लेसिंग है, उसका वेट कर रहे हैं। अब उस मसाए की बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तौरा में और इंजील में की है। वो मसाया हमें पता है कौन है, ठीक है ना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको बता दिया था, ठीक है। अब उसके बाद पहले आए हजरत ईसा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनका नाम बताया, हजरत ईसा का नाम ईसा इब्न मरियम। यहूदी नहीं मानते उनको, ईसाई उनको क्या मानते हैं? मसाया, मसीह। इमाद भाई आप म्यूट पर हैं, ठीक है। मसाया। यहूदी क्या कहते हैं कि नहीं, वो कौन थे? हजरत ईसा यहूदियों के लिए वो कहते हैं ये एक मौलवी था। क्या कहते हैं? रैबाई कहते हैं अपनी जबान में, बट इन अदर वर्ड्स हम जो उसको ट्रांसलेट करते हैं, हम अपनी आमूमी जबान में उसको ट्रांसलेट करेंगे तो क्या कहेंगे कि वो कहते हैं कि ये एक मौलवी साहब थे जो हमारे फिरके से हट गए और दूसरी तरफ निकल गए, गुमराह हो गए, ठीक है, और नकली तौर पर मसाया बन गए। समझ रहे? नकली तौर पे मसाया बन गए। ये यहूदियों का क्लेम है हजरत ईसा के बारे में। अब हजरत ईसा के जो पैरोकार हैं वो इस बात को नहीं मानते, वो शदीद उनको तकलीफ होती है डेफिनेटली कि भाई एक लेजिट, एक ओरिजिनल पैगंबर, उसके बारे में आप ये बात कर रहे हैं, तो डेफिनेटली यही तो उनका स्टैंस है, यही तो उन्होंने किया, नहीं माना ना। कुरान पूरा भरा हुआ इस बात से कि नहीं मानते। ईसा आए, उनको नहीं माना इन्होंने। अब आगे चलते हैं। ईसा अलैहिस्सलाम आए, जिन लोगों ने उनको एक्सेप्ट किया, ठीक है, उन्होंने उनके साथ चीजों को मिलाकर उनको खुदा बना दिया। उस चीज को ठीक करने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, और जैसे अल्लाह ने कहा था कि रहमतुल लिल आलमीन आएंगे, एक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिसने पहचाना तो पहचान लिया, लोग उनके साथ शामिल हो गए। जिन्होंने नहीं पहचानना था उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा नहीं, ये तो गलत है, ठीक है ना। उनकी नजर से क्या ये धोखा है। हमने स्टोरी सुनी है ना कि खातून ने क्या कहा कि एक जादूगर आया हुआ है जो लोगों पे जादू कर देता है। अब मसाया है, मसीह है, वो हमारे लिए रहमतुल लिल आलमीन है। ईसाई नहीं मानते, वो थोड़ी मानेंगे। वो मानते हैं अगर उनको तो मुसलमान हो गए ना, कलमा पढ़ लें और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान लें तो मुसलमान हो गए ना। वो यहां तक मानते हैं कि भाई बहुत अच्छे हैं, ये बहुत अच्छे हैं, ठीक है, एक अच्छे आदमी होंगे, ठीक है, बट प्रॉफिट हैं, और आखिरी प्रॉफिट हैं, और मतलब क्या कहते हैं अपने खातमुन नबीन रहमतुल आलमीन, ये सब चीज मानते नहीं ना, ठीक है ना। तो मर्सी नहीं है वो,
نہیں مانتے نا کہ مرسی نہیں ہے، تو کیا کہتے ہیں مرسی نہیں ہونے کا کیا ہے؟ اینٹی مسیح، ٹھیک ہے نا، مسایا ہونا، مسیح وہ نہیں ہے، بلکہ وہ کیا کہتے ہیں کہ ہمارا جو مسیح آنا ہے ایک، ابھی وہ بھی انتظار میں بیٹھے ہیں، وہ بھی انتظار میں بیٹھے نا کہ ہمارا جو مسیح آنا ہے ایک، اور مسلمز کہتے ہیں کہ تو آ گیا ہے اور وہ تمہارے لیے ہے، وہ یہ محمد ہے، تو کیا کہتے ہیں کہ نہیں یہ نہیں ہے، بلکہ کیا ہے کہ یہ غلط ہے۔ میں وہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، لیکن جی، وہ ان کو اینٹی مانتے ہیں، ہم ان کو اینٹی مانتے ہیں۔ ہاں وہ ان کو اینٹی مانتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو کیا اب آپ دیکھیے، اب لفظ دجال یوز ہوا ہے فار ایگزامپل، اس لفظ کو سمجھیے ذرا، اس کے معنی کیا ہے؟ ہوا کیا ہے کہ لفظ دجال، وہ دجال کی شکلیں بنا دی، لمبے لمبے کان تو بڑے بڑے یہ اور ہاتھ اور یہ اور وہ، اور کوئی بہت ہی کوئی مانسٹر قسم کی چیز بنا کے اس کو کہا جی یہ دجال ہے۔ آج کل آپ یوٹیوب پہ دیکھیں، تمہیں شکل کس نے بنا کے دی ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہیں تمہیں شکل بنا کے دی ہے؟ اس کی کوئی پکچر دی ہے تمہیں؟ تم کو کیسے پتا کہ یہ دجال یہ یا اس کی یہ ہوگا؟ کچھ تھوڑی سی احادیث میں کچھ تذکرہ ہیں، لیکن اس تذکرے کی بیس پہ یہ شکلیں کس نے بنائی ہیں؟ عجیب بیوقوفوں والی حرکتیں ہیں، اور لوگ ان پہ دل و جان سے ایمان رکھ رہے ہیں۔ بھائی دجال لفظ کا مطلب، لفظ کا جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے دجل، دال جیم اور لام، دجل۔ دجل کے معنی کیا ہے؟ دجل کے معنی ہے دھوکا، illusion، ٹھیک ہے، ناٹ ریئل، جو دکھتا ہے وہ نہیں۔ یہ بنیادی معنی ہے دجال کے۔ دجال کے معنی بڑے کان، لمبے آنکھ، یہ وہ، لمبے لمبے بال، خون نکلا منہ سے، یہ سب تھوڑی ہے دجال کے معنی۔ یہ تو آپ کو یوٹیوب کی ویڈیو والوں نے ویڈیو بیچنے کے لیے تصویریں بنا بنا کے دکھایا نا۔ دجال کے اصل معنی ہے ناٹ ریئل، دھوکا۔ تو ان کے نزدیک ہمارا پیغمبر، اس کو وہ نہیں مانتے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ غلط آیا ہے، وہ غلط ہے، وہ ان کا سٹینس ہے۔ اٹس اوکے۔ ہمارا سٹینس بھی کیا ہے؟ ہم بھی کہتے ہیں بھائی آپ لوگوں نے اپنی چیزوں کے اندر بہت ساری ملاوٹ کری ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ہم جن کو آپ خدا کہتے ہیں ہم ان کو خدا نہیں مانتے، ہم ان کو پیغمبر مانتے ہیں۔ تو سمجھنے کی بات ہے نا۔ اب یہ ساری باتیں میں ذرا بہت احتیاط سے اور سمجھانے کے انداز میں بتا رہا ہوں عماد بھائی، کہ یہ ساری باتیں ان کو ایک کانٹیکسٹ میں کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ بین آپ کے جو مذاہب ہیں ان کے درمیان ایک ہم آہنگی رہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے تم ان کے خداؤں کو برا مت کرو، کہو ایسا نہ ہو کہ کہیں وہ انجانے میں تمہارے خدا کو برا کہیں۔ تو ہم جب بھی یہ بات کریں گے، کوئی بھی بات کریں گے، ایسی بات کریں گے، اس کو ہمیں ایک پیرائے میں رکھنا پڑے گا۔ ہم اس کو ایسے اٹھا کے تھک کر کے نہیں کر سکتے۔ تو میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے استاد، ہم نے بہت سیکھا انجینئر علی محمد مرزا سے، استاد انجینئر مرزا، وہ ہمارے استاد، وہ علمی شخصیت ہیں، اور علمی شخصیت ہونے کے ناطے سے ایک ان کے اوپر ذمہ داری آتی ہے۔ عماد بھائی آپ کا اگلا کوشچن، میں نے پہلے کوشچن بہت لمبا جواب دیا۔ جی سر، میرا سوال آپ سے دوسرا یہ ہے ہارون بھائی، گستاخ رسول، کافر، فاسق، مرتد، گمراہ، یہ جو ٹیگس لگا رہے ہیں لوگ کیوں اتنے سینسیٹیو ہو گئے ہیں؟ جب بات اتنی ہی سیدھی سیدھی ہے جیسا آپ بتا رہے ہیں، تو کیوں اتنا سینسیٹیو ہو گئے ہیں کہ کچھ بس ایک دھاگا بھی مل جائے تو پکڑ کے جو ہے پورا اس کو کھینچنے کی طاق میں ہے؟ تو یہ تھوڑا بتائیں کہ کیا ہے یہ، کیوں ایسا ہو رہا ہے دنیا میں، کیوں ایسے سخت ریاکشنز جو ہے آ رہے ہیں؟ وہ پنجابی کا ہمارا پرانا شعر ہے، کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ شانو بھی مرن دا شوق سی۔ پتہ نہیں میں نے صحیح پڑھا ہے یا غلط پڑھا ہے، لیکن پرابلم کیا ہے کہ یہ جو بٹرنس ہے ہمارے رویوں کے اندر، یہ باقاعدہ ڈالی جاتی ہے۔ یہ ہیٹ فلنس جو ہے، یہ نفرت جو ہے، یہ ڈالی جاتی ہے، کیونکہ اگر مجھے نفرت نہیں ہوگی تو میں اپنا بیچوں گا کیسے؟ محبت میں تو بڑا ٹائم لگتا ہے۔ ڈر میں آدمی زیادہ خرچ کرتا ہے، جلدی خرچ کرتا ہے، اور تیزی سے جو ہے نا کنیکٹ کرتا ہے۔ محبت میں تو اس کو ڈر نہیں ہے نا، وہ تو کہا کر لوں گا کر لوں گا کر لوں گا کر لوں گا کر لوں گا۔ یہ نفرتیں ڈالی گئی ہیں نا، یہ دکانیں چل رہی ہیں نا، ہر طرح کی دکانیں، ہر طرح کے ہر اس کے نام پہ اوپر دکان چل رہی ہے، سب کی دکانیں چل رہی ہیں۔ اب میں نام لینا شروع کروں گا ایک ون بائی ون، تو اچھا نہیں ہے پھر ہم میں اور یہ مجھ میں یا ان میں کسی اور میں کیا فرق رہ جائے گا؟ تو یہ بٹرنس باقاعدہ اس لحاظ سے ڈالی جاتی ہے عماد بھائی
تاکہ میں اپنی دکان کو بڑھا چڑھا کے دوسرے کے سامنے پیش کر سکوں. دیکھیے میرے پاس دو طریقے ہیں اپنی پروڈکٹ کو بیچنے کے. مات بھائی, ایک طریقہ یہ ہے کہ میں ایک بہترین قسم کی پروڈکٹ مارکیٹ میں لاؤں, ٹھیک ہے, جو آٹومیٹکلی جس کی کوالٹیز اچھی ہوں, جس کی پائیداری اچھی ہو, جس کی اب وہ خود بخود چلنا شروع کر دے. دوسرا طریقہ یہ کہ میں ایوریج پروڈکٹ جیسی مارکیٹ میں دوسری پروڈکٹس مل رہی ہے ویسی پروڈکٹ لے کر آؤں, لیکن میں جو دوسری پروڈکٹس آلریڈی مارکیٹ میں ہیں ان کی برائی نکالنے شروع کر دوں, ٹک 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 ٹک, ان کو بدنام کرنا شروع کر دوں, ان میں جو نقصانات ہیں ان کو واویلا مچانا شروع کر دوں, پھیلانا شروع کر دوں. تو کیا ہوگا کہ لوگوں کو لگے گا میری پروڈکٹ اچھی, حالانکہ سب ایک ہی لیول پہ کھڑے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں نا, کوئی اوپر نیچے نہیں ہے, سب کی معیار کے حساب سے تقریباً سبھی برابر ہیں. لیکن کیا ہے, کیونکہ میں آپ کی برائی کر رہا ہوں, ٹھکا ٹھک برائی کر رہا ہوں, برائی کر رہا ہوں, تو اب کیا ہوگا, سامنے والے کو لگے گا بھائی یہ بہت برا آدمی ہے. تو یہ دو طریقے ہیں. تو یہ والا جی آسان طریقہ ہے کہ اچھی پروڈکٹ بنانا مشکل کام ہے. اب پہلے سے جیسے میں موجود مارکیٹ میں جیسی پروڈکٹ ویسی بنا کے دوسری کی پروڈکٹ کو بدنام کرنا آسان کام ہے. جی مدد. ہاں. اور میں مسئلہ یہ ہے نا کہ اگر یہی بات کسی انہی کے فرقے والوں نے کہی ہوتی تو کمپلیٹلی اس کو بیک کرتے اور کہتے کہ نہیں اس کی تعویل کچھ اس طریقے سے ہے. نہیں, ان کا انٹینشن کچھ ایسا نہیں تھا بولنے کا, وہ ایسا بولنا چاہ رہے. تو کئیوں علماء جو یوٹیوب پہ جن کی ویورشپ ملینز میں ہے, سب بیکنگ میں آ جاتے اگر وہ ان کے فرقے کے ہوتے. اگینسٹ پارٹی کے ہیں تو ایسے نوچنا شروع کر دیے ہیں جیسے کہ جو ہے بھوکے شیروں کے سامنے جو ہے گوشت پڑا ہو, اس طریقے کا معاملہ. آپ اس میں تھوڑا یہ بھی بتائیں کہ اب ایز اے ویور, ایز اے نارمل پرسن, ان کے انفلوئنس میں نہ آتے ہوئے ایک سمپل انسان ویڈیوز کو کس طریقے سے دیکھیں اور کیسے اس کو جو ہے پرسیو کرے. جب ہم تدریسی عمل کی بات کرتے ہیں, اکیڈمکس کی بات کرتے ہیں, تو اس میں ہم لیولز کی بات کرتے ہیں. اب میرے سامنے اگر 3rd 4th 5th گریڈ کا اسٹوڈنٹ ہے, 4تھی 5ویں کلاس کا, میں اس کو جو ہے وہ درس نظامی سے نکال کے فقہ کا اصول فقہ پڑھانا شروع نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, میں اس کو فقہ آف صلاح پڑھا سکتا ہوں, فقہ آف زکوٰۃ پڑھا, تھوڑا بہت فقہ آف مطلب سیام پڑھا سکتا ہوں, لیکن اس کو میں اصول فقہ نہیں پڑھا سکتا, اس کا لیول نہیں ہے ابھی وہاں. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ جو گفتگو ہے, اس ساری گفتگو کو علماء اس طرح سے ہی دیکھتے ہیں, اسی طرح سے ہماری ٹریننگ کی جاتی ہے کہ ہم نے بڑے سوچ سمجھ کے اور احتیاط سے چیزوں کو استعمال کرنا ہے. آپ کس کے سامنے بیٹھے ہیں, کیا بات کر رہے ہیں, آپ کی وہ بات کہاں جانے والی ہے, کون اس کو سمجھے گا اور کون نہیں سمجھے گا. میں اگین عرض کر رہا ہوں کہ بات جو انہوں نے کی ہے اس بات کو انہوں نے ریفرنس کے ساتھ بھی بتایا ہے بعد میں, بات بالکل غلط نہیں ہے, بات بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, کچھ اعتراض چھوٹے موٹے اس کے پہ ہو سکتے ہیں کسی حوالے سے, خاص طور پہ جو اقلیتیں ہمارے ملک میں رہتی ہیں, جو ہمارے ملک میں وہاں پہ حالات ہیں, ٹھیک ہے, پاکستان میں, اس حالات میں ڈیفینیٹلی آپ اس بات کو برملا کہیں کہ یہ لوگ آپ کے بارے میں ایسا سوچتے ہیں اور 3% لوگ ہیں, اور وہ 97% جو ہیں, 97% میں سے اگر 1-8% بھی ایکسٹریمسٹ ہوں تو وہ جنہوں نے یہ بات پہلے نہ سنی ہو وہ اقلیتوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. جیسا کہ آپ سمجھیں انڈیا میں مسلمان اقلیت کے اندر ہیں, مثال کے طور پہ اب آپ کے یہاں ہی بہت سارے مسائل ہو سکتے ہیں. اینی وے, تو بات کو کہنے کا انداز بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ آپ کس پیرائے میں بات کر رہے ہیں, اس کو کس طرح سے بیان کر رہے ہیں. تو تدریسی بات. پھر دوسری بات یہ کہ آگے سمجھنے والی پبلک کون ہے, عام آدمی ہے, کوئی عالم ہے, کوئی سمجھنے والا بیٹھا ہے, کوئی مطلب کون ہے. ایک عام آدمی کے لیے آپ اتنی بڑی بات نہیں کر سکتے جس کا معیار ہی نہیں ہے, اس کو وہ بنی اسرائیل سے کنیکٹ ہی نہیں کرے گا, اس کو آگے پیچھے کی سٹوری نہیں پتا, اسی نئی کی بات سنی ہے. ختم تحفظ نبوت, گستاخ رسول, عاشق رسول, اور ماشاءاللہ ہماری جتنی تحریک ہیں ان سب کی, مطلب وہ تو یہ دیکھتا آ رہا ہے نا کہ بھئی یہی سب کچھ ہے. مطلب اس میں تو ایک نقطے کی بھی گنجائش نہیں ہے, اور ذرا سا بھی کچھ ہوگا تو کسی کو مار دینا, جان دینا, کاٹ دینا کوئی بڑی بات نہیں ہے. استغفر اللہ اعوذ باللہ. تو یہ اس ایسے معاشرے میں ایسی بات کو کرنے کے لیے تھوڑا سا احتیاط کرنی چاہیے. تو میرا یہ خیال ہے غلطی کوئی نہیں ہوئی ہے, لیکن بے احتیاطی تھوڑی سی یہ ہوئی ہے کہ وہ بات جو تھی اس بات کو بیان کرنے میں انہیں تھوڑا سا اس کو احتیاط کرنی چاہیے تھی. اور میں ایک اور سوال آپ سے یہ کہ آپ کے نزدیک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اگر کوئی کچھ نقص جو ہے نکالے یا کوئی نقص کی بات کرے, چاہے غلطی سے ہی کیوں نہ ہو, کیا وہ گستاخی کے زمرے میں آئے گی؟
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नुक्स की बात करें, उनमें तो कोई नुक्स नहीं था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में या ज़ात में जैसे ये बात है, और अगर हम देखते हैं आज से कुछ महीने पहले जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने बात कही थी, तो देखिए, एक चीज नहीं नहीं इमाद भाई, एक बात समझने की है। वो बात ये कि एक है इल्मी बात, तदरीसी बात। जब स्कॉलर्स बैठते हैं, आपस में डिस्कशन करते हैं, कन्वर्सेशन करते हैं, हर पहलू से बात होती है। मतलब अब जैसे हम अकीदे की बात करते हैं, अकीदे हम बेतहाशा कुतुब पढ़ते रहते हैं, हिस्ट्री हमारी अकीदों की, उसमें अल्लाह की सिफात पे, अल्लाह क्या, जी। अल्लाह तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊपर है ना, हम्म। अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु बिल्कुल। अलैहि वसल्लम से ऊपर है ना, डेफिनेटली ना। बेशक भाई, बेशक तो हम बेशक। अल्लाह की सिफात पे बात करते हैं, एक कह रहा है मैं मानता हूँ, एक कह रहा है मैं नहीं मानता, एक कह रहा है मैं ऐसे मानता हूँ, एक कह रहा है मैं ऐसे नहीं मानता। आप समझ रहे मेरी बात? एक कह रहा है कि मैं अगर मानूंगा तो मेरे तरीके से, मुझे मेरे हिसाब से शिरक हो जाएगा, दूसरा कह रहा है नहीं ये शिरक नहीं है, इसको हम इसको ऐसे एक्सप्लेन नहीं करते, इसको मैं ऐसे एक्सप्लेन करते हैं। ये सारी गुफ्तगू हो रही है, चल रही है, और सदियों से चल रही है। 1000 साल की तो हमारी हिस्ट्री है, हम अल्लाह के ऊपर बहस कर रहे हैं, अल्लाह के सिफात के ऊपर अकायद है ना, मुतज़िलाज हैं, आशरीज हैं, आतरीज हैं, मातुरूदीज हैं, सब चल रही हैं। लेकिन क्या है कि वो एक सर्कल है, जिस सर्कल में इनकी सारी बातें होती हैं। आम रोड पे खड़े होकर, सड़क पे खड़े होकर ये बातें नहीं होती, किसी को समझ भी नहीं आएगा। हम एक आम आदमी के लिए अल्लाह सुब्हान ताला की ज़ात में मतलब कोई किसी किस्म की हम कोई बात कर ही नहीं सकते हैं, ज़ीरो। ठीक है ना? उसको नहीं पता कि वो बारीकियां क्या हैं और उनमें क्या हद आ जाती है और क्या नहीं, उसको तो नहीं पता। इसी तरह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात कामिल है, वो रहमतुल लिल आलमीन है। ठीक है, उनमें कोई कमी नहीं है। ठीक है, और अल्लाह सुब्हान ताला ने जितना हमें उनके बारे में बताया है और जो उनकी उसवा हमने पढ़ी है, उसके मुताबिक हमें बस चीज़ों पे रहना और फोकस करना है। बाकी ये सब फजूल की बहसें हैं, और ये बहस करने के लिए, बातें करने के लिए अलग से फोरम हैं, मदारिस हैं, चीज़ें हैं। वहाँ जो लोग बैठे हैं, काम कर रहे हैं, उलमा हैं बैठे हैं, अपना काम कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। आम आदमी के लिए नहीं है ये सब कुछ। आम आदमी इस चीज़ को डाइजेस्ट भी नहीं कर सकता ना। हम इस चीज़ को, आम आदमी क्या कि उलमा भी जो है वो एक लेवल तक ही डाइजेस्ट करते हैं, हर चीज़ को कोई भी डाइजेस्ट नहीं कर सकता। आप खड़े होकर कोई बात नहीं कर सकते भाई, है भी है ही नहीं बात अव्वल तो, कि बात करनी क्या। बट अगेन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू यही है कि देयर हैज टू बी अ लेवल, और हमें उसको डिफाइन करना चाहिए कि भाई हमारी ऑडियंस क्या है, आपकी ऑडियंस का लेवल क्या है, आपको सुनने वाले लोगों का इंटेलेक्चुअल लेवल क्या है, वो किस ना पढ़े हुए हैं, किस हद तक बात को समझते हैं, कहाँ से उठाना है उनको। फिर मसला यही खड़ा होता है हारून भाई कि हम हैं यूट्यूब पर, ठीक हम्म। है, और हम्म। हमारी बात सब तक पहुंचने वाली है, चाहे वो इंटेलेक्ट हो या बेसिक लेवल वाला हो या जो है हम्म। किसी भी लेवल का हो। हम्म। तो फिर जो इस तरीके के एग्रेसिव स्पीकर्स होते हैं, तो हम्म। बात फिर कैसे रखें, कैसे वो जो है क्या बोलते हैं, हिकमत को इस्तेमाल में लाएं, क्योंकि वो है ही यूट्यूब पर, तो उनको हर टॉपिक घेरना है। तो क्या एहतियात इसमें की जा सकती थी? देखिए, अल्लाह सुब्हान ताला का मैसेज जो है, अल्लाह को किसका डर है? किसी का डर है किसी का डर तो बताएं, नहीं है ना। अल्लाह ने अपने मैसेज में कहा कोई ऐसी हद क्रॉस की और आ, कोई ऐसी ज़बान इख्तियार की, कोई ऐसा लहजा इख्तियार किया हो जिसको आप कह सकते हो कि वो बद तहजीबी के ज़ुमरे में आया हो। जी जी उसको तो किसी का डर नहीं है, वो तो सबको कह सकता था, कुछ भी कह सकता है ना। जी। बट अल्लाह सुब्हान ताला ने हमें अपनी सुन्नत से बताया, उसकी सुन्नत क्या है, कुरान, जो उसके अपने अल्फाज हैं ना, कि भाई बेशक। ये तरीका है बात करने का, ये तरीका है हम्म। समझने का, जी। बात को गहराई से करना चाहिए। हम्म। जिसने उसमें से जितना समझना है वो समझ लेगा, जितने उसकी उसकी डेप्थ में जाना है वो डेप्थ में चला जाएगा, उस पर तहकीक करेगा। अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने कुरान अगर खोल के देना होता तो वो कहता कि भाई खोल के मैं दे देता हूँ। अल्लाह की दानाई, अल्लाह कहता है कि आसमानों की समंदरों की सारा पानी स्याही बन जाए तो तब भी तुम, मैं जो बातें लिखवाऊं तुम्हें लिखते रहो, तुम्हें ख़त्म नहीं होंगी। लेकिन जी। अल्लाह ने एक एक किताब को जो है कंप्लीट करके दे दिया चंद सफ़ात में। मतलब कोई जी। अनलिमिटेड तो नहीं है ना, लिमिटेड सी किताब है। आप उसी में हम्म। से पढ़ते हैं, उसी में से सब समझते हैं, उसी में से सब चीज़ें निकालते हैं। अफला यतदब्बरून अल कुरान, वो क्यों कह दिया फिर? इसलिए ताकि जिसको गहराई में जाना है, जी। जिसको, हर हम्म। किसी को नहीं है, जिसको जाना है वो डाइव मारे जाए, और जी। जिसको सतही तौर पे लेना है वो ले। बेशक। आप समझ रहे हैं मेरी बात को?
جی تو ہاں جی ہاں جی یوٹیوب پہ بیٹھ کے ہوں اگر میں ایک ایسی بات کروں، ٹھیک ہے نا، اب مجھ کو دیکھیے اس میں ہر طرح کا لوگ آئے گا نا، پھر ہاں مجھے جو بات کرنی ہے وہ بات مجھے ایسے الفاظ میں کرنی ہے کہ جو سمجھنے والا ہے اس کو جتنا اس کو سمجھنا ہے وہ سمجھے، جس کو آگے جانا ہے ہوں وہ ڈیپتھ میں ڈائی مارے، آگے چلا جائے. اس سے بھی زیادہ پرابلم ہے تو آپ کو فون اٹھائے، کال کرے، میسج کرے، کامنٹ چھوڑے، کامنٹ پہ بات کر لیں. صحیح ہے یہی بالکل طریقہ صحیح ہے. اللہ کی بالکل سنت ہے، یہ ہم اللہ کی سنت سے ہی سیکھنا ہے، ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ سے سیکھنا ہے، ہمیں اور کس سیکھنا ہے؟ اور کہ ایگزیکٹلی یوٹیوب کی کوئی گائیڈ لائن ہے کہ اس سے سیکھنا ہے ہمیں؟ بیسٹ پریکٹسز کی کوئی بک ہے، کوئی ویڈیو ہے بیسٹ پریکٹسز کی، اسوہ حسنہ پہ یوٹیوب نے لکھی ہے کہ بھائی آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ باتیں کر سکتے؟ بھائی وہ کمرشل کمپنی ہے، جی اس کو کیا ہے، اس کو تو جتنا اچھا، جتنا مسالہ ملے گا اتنا اچھا ہے. صحیح بالکل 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 چاہے ہم یوٹیوب پر ہوں یا مدرسے میں ہوں، مسجد میں ہوں، یا کسی بھی جو ہے مجلس میں ہوں، ہم سب کا مقصد تو ایک ہی ہے کہ اللہ کے دین کی دعوت. تو اس کا فارمولا اللہ نے آلریڈی قرآن میں بتا دیا، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظہ، کہ بے شک، میرے راستے کی طرف لوگوں کو بلاؤ حکمت اور جو ہے نصیحت کے ساتھ. بے ایگزیکٹلی شک، بہت بے زبردست شک. پیغام آپ نے دیا ہارون بھائی، اور میں سمجھتا ہوں ویورز کو جو ہے یہ پیغام کافی حد تک جو ہے پہنچا اور سمجھ میں آیا ہوگا. عزیز ساتھیوں، یاد رکھیے کہ ہم یہاں پر کسی کے تعلق سے ہیٹریٹ پھیلانے کے لیے نہیں ہے، اور نہ ہی کسی پرسنالٹی کو جو ہے ڈیفینڈ کرنے کے اس میں ہے. ہم بس چاہتے ہیں کہ چیزیں جو ہے واضح ہو کر آپ لوگوں کے سامنے آئے، اور تاکہ آپ جو ہے اس کو اسپیکٹیکل جو ہے نظریے سے اچھے سے کھلے ذہن سے جو ہے چیزوں کو دیکھ سکیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہو، کمی ہو یا کچھ ہو، یہ کسی مسلمان کو گوارا نہیں. جتنا آپ جو ہے اللہ کے نبی کی ذات سے، شان سے محبت کرتے ہیں، اس سے کئی گنا زیادہ جو ہے ہم بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے، شان سے جو ہے محبت کرتے ہیں، اور ان سے جو ہے بڑی انسیت جو ہے رکھتے ہیں. لیکن آن دی ادر ہینڈ جو دوسرے امت کے لوگ ہیں، ان کے ڈفرینسز اور ان کے اوپینینز کو بھی ویلکم کرنا، اور اس پہ جو ہے تبصرہ کرنا، اور ان کو انالیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے اور اکیڈمک پوائنٹ آف ویو سے دیکھنا، یہ بھی ہمیں جو ہے آنا چاہیے. جذبات میں آنے کے بجائے تھوڑا سا وقت نکالیں کہ وہ بات کہہ کیا رہے ہیں، اور اس بات کے پیچھے کیا ان کے پاس ریزننگ ہے، اس کو بھی جاننا ہمارے لیے ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں آج کی یہ ویڈیو بڑی فروٹفل رہی ہوگی آپ کے لیے. اگر ویڈیو سمجھ آئی ہے، پسند آئی ہے، تو میک شیور کریں کہ ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ میں ہمیں لکھ کر بتائیں کہ آپ کو ٹاپک کیسا لگا، اور دوسروں کے ساتھ ضرور اس کو شیئر کریے گا. جزاکم اللہ خیر ہارون بھائی، آپ کے بیوٹیفل انسائٹس کے لیے اور آپ کے الحمد وقت کے للہ، لیے. اللہ آپ کے علم الحمد میں للہ. خوب سے خوب جو ہے برکت دے. آمین انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبارک.